एशियन चर्च की तरफ से आप सबको सलाम। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। आज हमारा बड़ा ही खूबसूरत मजमून है हकीकी तौबा और बपतिस्मा। क्या है? हकीकी तौबा और बपतिस्मा के वसीला से कितने मेहमान बरकत पाई। खूबसूरत कुरान के लिए, बलिदानिश के लिए जोरदार ताली। ऐसी प्रेस्टीज नए आत्मा में करो गुजारता इस प्रेस्टीज को। ईमान की किताब में परूसर सलास ने क्या की? उन्होंने एक बड़ा काम हुआ, बता सकता है? आमीन, हालेलुया। उसके बाद एक और बड़ा काम हुआ, बता सकता है? क्या हुआ? हालेलुया, खुदा की प्रार्थना के लिए जोरदार तालियां। एक बड़ा काम ये हुआ कि बथेरे की भेड़ियां खुल गई। एक अच्छे प्रस्ताव परूसर सलास जो माँ के प्रेस्टीज की हद तक बल्कि कलाम और तौबा की मनादेवी करते थे। हालेलुया, हालेलुया। ऐसे प्रस्ताव नहीं, प्रेस्टीज की थी जेब वगैरह में ही ते कलाम होया तो प्रस्ताव रखो, प्रस्ताव रखो ज्ञान में। ऐसे प्रस्ताव नहीं, एक प्रेस हालेलुया बहुत आगे ऊंची बात सिगल आई है। ऐसे प्रस्ताव नहीं जरा गला साफ करने की देसी भी नहीं। अच्छे प्रस्ताव पुरुष के सलाह पहले तो बातें बोलियां खुली, वहां निकले द्रोह ने परेशान हुआ, उसने अपनी तलवार से अपनी गर्दन कतल करने लगा, लेकिन पुरुष और सलाह से कहा रुक जा। हालेलुया, हालेलुया। उसने कहा रुक जा, हम ईमान है। उसने कहा ऐसा मैं क्या करूं कि मैं निजात क्या करूं कि मैं निजात तशरीफ के समय प्रेज हालेलुया तारीफ हो जीसस शंभू वारासी। खुदा का पाक भी यहाँ प्रेस्टीज के वसीला से बड़ी कसरत के साथ जुबश कर रहा है। वो मेरे जब अपनी तलवार को गर्दन में रखा तो परूसर सलास ने कहा रुक जा। उसने कहा ये एक ऐसे प्रस्ताव है जिनकी प्रेस्टी करने से जेल की मियां और बाकी कैदियों की भेड़ियां। उसने कहा तुम किस खुदा को मानते हो? उसने एक रिक्वेस्ट की, उसने कहा मैं क्या करूं कि मैं निजात दूं? पहले सारी दुनिया इसी काम में लगी हुई कि मैं क्या पालूं। सारी डिनोमिनेशन, सारे मजहब इस काम पे लगे हुए हैं कि हम क्या पा जाए। लेकिन यीशु मसीह कहता है मैं जिंदगी का पानी हूं और मैं ही निजात देता हूं। हालेलुया, हालेलुया। और अशादिया में कहता है मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे हर दुनिया का मज़हब, हर लोग, हर बंदा क्रिश्चियन चाहे जो भी वो चाहता है मैं क्या पा जाऊं, निजात पा जाऊं। कुछ लोग बयानी का देखा लाला की कहते हैं शायद मैं क्यों पादा निजात पा जाऊं। कुछ लोग पैसा देने के अंदर मैं क्यों पादा, लेकिन हकीकी तौबा के वसीला से आप निजात पाएंगे। साहब का हालेलुया। जब तक आपकी लाइफ में हकीकी तौबा नहीं है आप निजात नहीं पा सकते। उस गुरेगा ने तौबा की। जब मैं इसको स्टडी कर रहा था तो मैंने देखा उसने तौबा की और उसने कहा कि मैं क्या करूं कि मैं निजात पा दूं। वो दो प्रस्ताव खूबसूरत प्रस्ताव रूह और सच्चाई से प्रेस्टीज करने वाले, उसने कहा तू और तेरा घराना तौबा करे पानी का फिर तू तो निजात पाएगा, साथ तेरा घराना भी निजात पाएगा। सारे को हालेलुया। जनाब घर की तालियां भी करो हालेलुया, हालेलुया। कौन सी चीज हमें यीशु की मोहब्बत से ना गर्मी, ना सर्दी, ना दुख, ना मुसीबत, ना परेशानियां, ना बीमारियां, ना अबलीस, ना ये सूरत की तपश। कौन सी चीज हमें यीशु की मोहब्बत से ईमान की बात करना पड़े। तुम्हारे का उसने उसके घराने ने तौबा की, हकीकी तौबा की। तो केड़ी तौबा? एक दिन वाली नहीं, एक हफ्ते वाली नहीं, महीने वाली नहीं। बस लोगों को पता चल जाए बहन ने भरा ने तौबा कर ली है, इन्हें बपतिस्मा ले लिया, हफ्ता बड़ा चर्च जाता है, महीना बड़ा चर्च जाता है, 2 महीने बड़ा चर्च जाता है,
लेकिन हकीकी तौबा से आप निजात मांगे। समझते हैं? हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हकीकी तौबा करोगे तो तुसी निजात पाओगे। बड़ी खूबसूरत बात उस दरोगे की। उसे कहा सब मैं क्या करूंगी, मैं निजात, आजकल निजात में लोग कट पाते हैं, पैसे में जाने पाते हैं, किन्हें में पागल नहीं, अखियां चुकना में मैं वाले नहीं कर, ते कागज कमाने का दासरे कोई, हर बंदा पागल घोड़ा के दिखा हुआ रहेगा, खाना के दिखा हुआ रहेगा, तो सी हंसों में करूँगा लो, सारे का दिखा हुआ जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। ऐसे ही मतलब कि बैठ के अखियां चुकना में मैं वाले पहाड़ा, तो कहते तो नहीं मैं कैसे इसने और उसके घराने ने तौबा की, तौबा के बाद उन्होंने बपतिस्मा लिया, तो आज उनका बाइबल में जिक्र है। आज उनका हो सकता है मेरे पहले वाले ने तौबा ना करते, वो अपनी गर्दन में कभी कर लेता, वो खूबसूरत परस्तारे की, वो कलाम की बातों को ना सुनता और ना तौबा करता और ना अपने घराने में बपतिस्मा दिलवाता, तब इनका नाम बाइबल में दर्ज में उन्होंने हकीकी तौबा की और पानी का बपतिस्मा। एक ऐसी औरत जिसने हकीकी तौबा की, उसने कीमती अतर लिया और यीशु मसीह को अपने बालों के साथ उसके पांव धोए जा रही है। उसके पांव क्या कर रही है? धोए जा रही है। हम अपनी मर्जी आज की तरफ है, अपने बालों से वो कीमती अतर डालती और उसके पांव क्या कर रहे? लोग ना कहते हैं, नहीं पता है औरत का करैक्टर की है, उन्होंने नहीं पता है गुनहगार है, उन्होंने नहीं पता है कि जिंदगी से गुनाह है। और प्यारे भाइयों बहनों, जरा यीशु मसीह के हकीकी तौबा करेगा, खुदा उनके गुनाह माफ करके तौबा। हालेलुया। खुदा का कलाम बयान करता है कि तेरे गुनाह चाहे जितने मर्जी किलमसी होंगे, मैं उसको बहुत की मानी धोकर भागकर साथ उस औरत ने हकीकी तौबा की थी। तेरी तौबा हमने मौका नहीं परवाह की थी, वो कीमती अतर, वो अतर लोग अपनी वो औरतें शादियों पर वो यूज करती थी, कीमती चीज यीशु को दी, अपना दिल यीशु को दिया। और जिसके घर में यीशु गया ना, उसने उससे कह दिया, ऐ रब्बी उस्ताद, तेरे नहीं पता है कि करैक्टर खराब है, गलत हो गए। उनका मैं तेरे कार आया तो मैंने एक पानी का गिलास भी नहीं पाया, लेकिन ऐ औरत जल्दी आई है अपने बालों नाल, अपने आंसुओं नाल, कीमती अतर नाल मेरे पैर धोई जाती। हालेलुया, हालेलुया। हकीकी तौबा करें अगर आप खुदा यीशु मसीह के निजात पाना चाहते हैं, अगर आप अपनी एक की बात से में दाखिल होना चाहते हैं, हकीकी तौबा लाइफ में बड़ी जरूरी है। हालेलुया, हालेलुया। कुछ लोग शकीला बनवाना बने, बड़े बनवाना बने, शायद के वजह बपतिस्मा लिया, शायद के वजह तौबा की थी, शायद के वजह खिदमत चाहे, शायद के वजह परस्तार बने, एल्डर बने, मुबश्शिर बने, कुरान चाहे, लेकिन थोड़ी देर बाद उन्होंने शायद खत्म हो गया। शौकिया बनवाना बनो, हकीकी तौबा करो, यीशु मसीह अपना निजात। पहले मैंने दुनिया और कलाम की पेशकश करना, पिछले से पिछले प्रार्थना की खातमा ने बड़ी खूबसूरती के साथ बताया था कि आखिरी जमाना क्या है, चल रहा है। आखिरी जमाना कलाम की पेशकश करना, एक दुनिया में जो काम हो रहे हैं वो इस बात को वाज़ेह बता रहे हैं कि आखिरी वक्त आ गया, आखिरी वक्त चल रहा है। इस आखिरी वक्त से सानू तौबा करने की जरूरत है, सानू पानी का बपतिस्मा लेने की जरूरत है, सानू यीशु अपना निजात हिदा कबूल करनी। केड़ी तौबा करनी? केड़ी तौबा? केड़ी तौबा? हकीकी तौबा में दिल नाल की करनी है, दिल के साथ तौबा करनी है। सामने वाले ने यीशु ने दिल का हाल उनका तो पानी का बदल कीते ने, जेड़ा तू छटना जो नहीं फेरनी ये भी तेरा, ये भी तेरा, उन्होंने दिल का हाल उन्हें ऐसी हकीकी तौबा की थी, उन्हें जाके सारे पेड़ों में बच्चे खुदा ने कलाम की खिदमत की थी। उनका मैंने वो यीशु मिल गया, जिन्हें मेरे दिल का हाल मैंने, जिन्हें मेरे दिल का हाल तू ये हिसाब ला, जेल औरत ने 5 बंदे कीते उन्होंने, क्या उनका करैक्टर अच्छा है? इस मुआशरे में या किसी मुआशरे में कोई 5 बंदे,
اتنے جنہیں دوسرا کیتا میں کہتے ہیں دوسری شادی کی تھی. حقیقی توبہ. اس نے حقیقی توبہ کی. یسوع کو نجات دہندہ قبول کیا. آج بائبل مقدس میں ذکر ہے کہ سامری عورت ایک بڑی اچھی ایوانجلسٹ تھی. سامری عورت ایک بڑی اچھی مبشرہ تھی کیونکہ اس نے حقیقی توبہ کی. سارے کہو ہاللیلویا ہاللیلویا. اور تسی چاہتے ہیں نا یسوع تانوں پسند آوے تے تسی یسوع نوں تے کیڑی توبہ کرنی ہے؟ آئے میرے ساتھ گل مقدس باتیں کیجیے. فار جیسس تیرا شکر ہے خدا پاک کروں تو بہت ہے. مقدس باتیں کے دن اس کا خواہش میں آپ کو 1920 آئے تھے. فار جیسس کتنے بہنوں کو کلام کی سنگ آ رہی ہے. پڑھنا اکھا لگ رہا ہے. پریز ہاللیلویا. ریش سنبھالا سی سب کو سمجھ آ رہی. کیڑی توبہ حقیقی توبہ سانو یسوع نال ملا دے گی. ہاللیلویا ہاللیلویا. حقیقی توبہ سانو یسوع نال ملا دے گی. پہلے میں یسوع ہم سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتا. یسوع ہمارے سے وہ کہتا ہے کہ میری بیٹی کہ میرا بیٹا توبہ کرے, پانی کا بپتسمہ لے اور یسوع مسیح کے مجھ کو اپنا نجات دہندہ کیا کرے. یہوہ خدا کی بھی یہی ڈیزائر تھی. وہ پیچھے لکھا ہوا یہوہ یاری. یسوع کی بھی یہی خواہش تھی اور یہوہ خدا کی بھی یہی خواہش تھی کہ لوگ کیا کرے, توبہ کرے. لوگ گناہ سے کیا ہو گئے, گناہ سے بچ جائے, گناہ سے نجات پا گئے. یہوہ پاک خدا نے اپنے نبیوں کو بھیجا راج میں جب لوگوں کو جا کر بتاؤ کہ حقیقی توبہ کرو. لیکن کچھ لوگ سنی انسنی گانے نے سن کے ادھر کان پہ دے دو. کچھ لوگ والا کہنا دو کان کھانے لی ادھر سنون دے دو کان دو. لیکن ایسی بات نہیں. یہ اللہ خدا کی بھی یہی ڈیزائر ہے کہ آپ حقیقی توبہ کریں. مطلب یوں کہ کتنے لوگ آتے ہیں 3 سال ہوئے گا. جب آپ نمون کے دور میں جائیں تو وہاں لکھا ہے خدا کو غصہ آیا. کیا آیا؟ کیوں غصہ آیا بتا سکتا ہے جی؟ گناہ اور بدی بڑھ گئی. گناہ اور بدی یہاں تک کہ گناہ اور بدی کا شور آسمان تک گیا. اس نے کہا میں نے انسان کو اس لیے بنایا کہ یہ میری پرستش کرے, یہ میری خوراک کرے, یہ میرے نام پہ جے جیکار کرے. لیکن یہ لوگ گناہ میں بدی میں چلے گئے. مقدس نوح کے بارے میں خدا کا کلام کہتا ہے نوح خدا کی نظر میں مقبول تھا. کیوں مقبول تھا؟ اس نے کون سی توبہ کی تھی؟ حقیقی توبہ کی اور خدا کے خوف اور ڈر میں زندگی گزاری. 120 سالوں میں اس علاقے کی خدمت کی تھی. لیکن ایک بندے نے حقیقی توبہ کی, دوسری بھی توبہ کی تھی. اس نے کہا طوفان آنے والا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر آپ حقیقی توبہ نہ کریں گے تو آپ کی زندگی میں طوفان آئیں گے. چاہے وہ بیماری کے طوفان ہے, چاہے وہ ابلیس کی طرف سے طوفان ہے, چاہے وہ بےروزگاری کے طوفان ہے. اگر آپ حقیقی توبہ نہیں کریں گے تو آپ کے گھرانے میں, آپ کی زندگی میں طوفان آئیں گے. اگر آپ نے یسوع کو نجات دہندہ قبول کیا ہے تو آپ مقدس نوح اور اس کے گھرانے کی طرح بچے جائیں گے. وہاں لکھا مرد مرد کے ساتھ شادی کرتا تھا, عورت عورت کے ساتھ. اتنا گناہ بڑھ گیا, اتنا گناہ. خدا کو کہتا ہے انسان کا اکیلا رہنا اچھا, کیونکہ اس کا ایک لائف پارٹنر ہے. پچھلے دنوں میں آپ نے سیکھا سیمینار میں ایک اچھا لائف پارٹنر ہے. لیکن وہاں لوگ مرد مرد کے ساتھ شادی کرتا تھا, عورت عورت کے ساتھ. خدا کو یہ چیز پسند نہیں تھی. خدا کہتا تھا یہ باتوں سے توبہ کرے. خدا کے کلام میں لکھا توبہ کرے, رجوع آئے, تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور خداوند کی طرف سے تازگی کے دن آئے. آج تازگی کے دن ساری زندگی چ نہیں ہے کیونکہ اسی توبہ نہیں کی تھی. اچھی لوگ رجوع نہیں کرا, اچھی لوگ دھیان نہیں کیتا. توبہ کرے, رجوع آئے تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئے. اگر آپ چاہتے ہیں تازگی کے دن آئے, اگر آپ چاہتے ہیں سرفرازی کے دن آئے, اگر آپ
تمہارے گناہ مٹائے جائیں. اور خدا نے زور سے تازگی کے ان کو خدا نے کہا بتا 40 دن پہ 40 رات یہاں کیا ہوگی؟ بارش. ان کو پانی کے ساتھ ماروں گا کیونکہ یہ میری بات کو مانتے. پادری بھی تھک گیا نہیں کراچی جا جا کے وزٹ کر کے کلام سنا کے بیٹیوں توبہ کرو بیٹے توبہ کرو. اچھا کہتے ہیں 6 بچے ہیں نا 2 بچہ نہیں بکری نمج ہوتی ہے 2 بچہ نہیں ماں کو تو اتنا کام کرنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ کبھی نہ ہی ہوتے جانا ایک چرچ نہیں جانا ایک خدا کا کلام نہیں پڑھتا ایک پرستش نہیں کرتا کیونکہ وہ توبہ کی طرف ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے ڈھائی ہوتی ہے. جو بیٹا جو بیٹی خدا نے مجھے دی ہے اولاد کی صورت میں وہ خدا کی بندی بنے وہ خدا کا بندہ بنے. آج چرچ کیوں خالی ہے؟ پیچھے دیکھیں چرچ کیوں خالی ہے؟ کیونکہ پوری فیملی چرچ میں نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ حقیقی توبہ کی ہوگی تو پوری فیملی چرچ میں دروگے نے خود بھی بپتسمہ لیا خود بھی توبہ کی پورے گھرانے کو توبہ کروائی پورے گھرانے کو بپتسمہ دیا اور وہ نجات پا گئے. چرچ آج کل اس لیے خالی ہے 2 دن بندے چرچ جاتے ہیں باقی چرچ جانا پسند لوگ چرچ جانا نہیں پسند کرتے. کہتے ہیں ایک تے چھٹی ہے ایک تے اتوار ہے. لوگ چرچ جانا پسند حقیقی توبہ کریں اگر آپ نجات پانا چاہتے ہیں. مطلب متی کی جیل 28 باب 19 آیتوں نے کہا پڑھنا شروع کرتا ہوں یسوع کے مبارک نام سے زور سے کہیں آمین. پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. شاگرد وہ بنانے کا جڑا پہلے کھولے شاگرد بنیا ہوگا. میں ایک گل بڑی اچھی کہنا پانی پیو توڑ کے دے استاد لگو استاد ہو یا لگو جنہوں آپ بھی علم ہوئے جنہوں آپ بھی خدا دے کلام دی تعلیم آندی ہوئے تے اچھی تعلیم خالص تعلیم ہوئے. کیڑی تعلیم ہوئے؟ آج بہت سی ڈینومینیشن ویڈیو میں چاٹی پڑی ویڈیو میں بہت سے لوگ دیکھ رہے ہیں بہت سی ڈینومینیشن پانی کے بپتسمے کے خلاف ہے. وہ کہتے ہیں پائیاں نے بکرے اسٹانڈر بھر لیا لوگوں نے پانی کے بپتسمے اور پیارے پیارے والوں اسٹانڈر نہیں پکڑا. یہ خدا کے کلام کی باتوں کا پورا کر رہے سارے کلام ہاللیلویا ہاللیلویا. بہت سی زندہ کرتی اللہ اے بڑے پانی کے بپتسمے دیتے ہیں اے بڑھیا کے آسمانہ بولتے ہیں. جو خدا کے کلام پر عمل کرے گا وہ نجات پائے گا. سارے کلام ہاللیلویا. اچھی تعلیم اچھا شاگرد وہ بنے گا بناوے گا جڑا پہلے شاگرد جڑا سیکھے گا وہ یہ کہ سکھائے گا. وہاں لکھا ہوا ہے پریز سال بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. سارے لوگ کہتے ہیں کرشنا تو ہی نکلتے نہیں باہر نکلتے باہر نکلے کتنی قوموں کو سب آدھے تک مسیحوں کے نیچے ایسی گیڑے کٹی ہمیں آدھے صحیح مسیح آگے نہ نہیں بچے ایسی گیڑے آگے بیٹھنا بیٹھنا میں تعلیم دے رہے ہیں اور توبہ کر لو پانی کا بپتسمہ نہیں لو یسوع نے نجات دیں گا قبول کر لو. اگر نجات پانا چاہو اگر میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں جو زندگی پانی کا بپتسمہ لے گی توبہ کرے گی وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہاللیلویا زور کا کام ہے پریز ہاللیلویا. ورنہ یہ جو بتا توبہ نہیں کرے گا بپتسمہ نہیں لے گا وہ خدا کی بادشاہی میں داخل کتنے ٹائم کا یہ توڑ گئے ہوئے جہاز میں کیا کسی نے خدا کی کرنا جہاز میں کیا جب جہاز میں جانا ہوتا ہے اس سے پہلے کیا لگوانا ہوتا ہے ویزا پاسپورٹ پہ کی لگوانا پڑتا ہے ویزا ویزے کے بعد پھر کی لانی پڑتی ہے ٹکٹ. ٹکٹ دو چیزیں ہوتی ہیں جتنے پر ویزا کا ٹکٹ ہوتا ہے وہ بھی سیکورٹی کارڈ اندر بھی تو جہاز پر پہ اتنے سمانا بھی سہل یہ ہوئی گل ہے جنہیں توبہ کے بپتسمہ نہ لیا ہوا ان کی بادشاہی دے وچ داخل ان کی بادشاہی دے وچ داخل نہیں ہو سکتا. اگر تاکہ تسی جہاز سے سفر کرنا نا تاکہ کو پاسپورٹ نہیں نہ ہے تاکہ کو ٹکٹ نہیں نہ ہے تاکہ کو جہاز دے وچ بڑھن نہیں دینا. یہ آسمان کی بادشاہی سے تسی داخل اگر تسی حقیقی توبہ نہیں کیتی اگر تسی یسوع مسیح کے نام کا بپتسمہ نہیں لیا تو تسی آسمان کی بادشاہی سے داخل بہرحال سب قوموں کو جا کر کیا بناؤ اے بڑا سخت کلام لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے خدا کا کلام ہتھوڑے کی کس کی مانی ہے جہاں لگتا ہے وہاں چکنا چور
کیا کرتا ہے؟ چکنا چور کر دیتا ہے۔ پترس نے توبہ کی منادی کی، یوحنا نے توبہ کی منادی کی، یوحنا بپتسمہ دینے والا کتنے لوگ جانتے ہیں؟ جب یسوع مسیح نے بپتسمہ دیا کتنے کو لیا؟ یوحنا 5 منٹ ہے ہمارے پاس، یوحنا بپتسمہ دینے والے کے پاس یسوع نے کیا لیا؟ اس کے بارے میں جب آپ پڑھیں تو وہاں اس کے بارے میں لکھا یہ دلیل لیڈر تھا۔ کیا لیڈر تھا؟ سچی دلیل پر ڈالتا۔ انہیں فقیر فریسیان کیا ان کے سامنے بچے تابل کتنا دار سکھاتے تو اسی آنا لے غضب کو بچے اے غضب تاگے بھی کیونکہ تسی توبہ تسی پانی کا بپتسمہ تسی لوگوں کی پتھیاں کریمہ بیٹیاں نے، لیکن میں یسوع کی دلیل کرنا ہاللیلویا۔ اس کے بارے میں لکھا ہے یہ جو یوحنا اسقلابی ہے نا، یہ بپتسمہ کرنے والا جب یہ پیدا ہوا نا، اس کا باپ کا نام ہے زکریا، کیا نام ہے؟ اور اس کی ماں کا نام ہے الشبہ، کیا نام ہے؟ یسوع مسیح کا رشتہ دار ہے، کیوں ہے؟ رشتہ دار ہے۔ جنہیں نے پہلا نازل فرشتے نے پہلے زکریا کو بچیا، زکریا حقیقت ہے اتنا کام کر رہے ہیں، کوئی نہ حقیقت کام کر رہا سی۔ ایک ہی بابا جگہ کہانا سی، خزانچی سی، ایلڈر سی، مبشر بعد میں حقیقت میں کام کر رہا تھا۔ فرشتے نے اسے آ کر کہا جو تیری بیوی الشبہ کے پیٹ میں کہ خدا کا نذیر ہے۔ کس کا نذیر ہے؟ خدا کا نذیر ہے، اور تو اس کا نام یوحنا رکھنا، اور یہ یسوع کی راہ تیار کرے گا۔ کیا تیار کرے گا؟ یسوع کی راہ تیار کرے گا، اور یہ سچی دلیل دے گا، یہ توبہ کی دلیل دے گا، یہ حقیقی توبہ کی دلیل دے گا، یہ بپتسمہ کی دلیل دے گا، اور یہ خالص کلام کی منادی کرے گا، نہ موت سے ڈرے گا۔ انہیں ہیرودیس بادشاہ کو کہا دیتا، انہیں کہتا کیا رمائے آگے پر آگے بیوی رکھنا، آگے پر آگے بیوی ہیرودیس بادشاہ نے آگے پر آگے بیوی آگے کا آج وہی کر گیا۔ انہیں پتا کلام کہتا ہے ایک شادی حدی کلام کی کہتا ہے سیمینار نے آپ نے سکھا بڑے اچھے طریقے سے ایک شادی ہمارے مسجد اس نے نا ڈرا نہیں، اس نے کہا ہیرودیس بادشاہ صاحب ان کا کیا رمائے آگے پر آگے بیوی کو آج رکھنا، ان کا نہیں بھاگے کے آج بھاگے، ان کے بھاگے کے آج میں یسوع کی دلیل کہا ہاللیلویا ہاللیلویا۔ اس کے بارے میں لکھا ہے یہ یسوع کی راہ تیار کرنے والا ہے، نہ ڈر دلیر لیڈر، توبہ کی دلیل، حقیقی توبہ کی بپتسمہ کی دلیل انہیں کہنا شروع کی تھی۔ لوگوں نے بڑھیاں گلاں کہتے ہیں آج پینتی کاسر لوگوں پائی لوگوں پاسلوں میں لوگ بڑھیاں گلاں کہتے ہیں، میں ہمارے بھی بڑھیاں گلاں کہتے ہیں۔ کئی فقیر فریسیوں کو دیکھا آپ ایک کارڈا کی ہے، کسی نے پوچھا تو ایلیا، اور کیا نہیں میں ایلیا تو چھوٹا ہوں، میں ایلیا تو اللہ کو بڑا بڑا نہ بھئی بڑا بڑا شکر ہے۔ ان کے میں ہوتا تو خاک سار سی ان خوراک کی بتا سکتا ہے جی شاید زبردست، اور جی شاید انجیرہ پیٹیاں کی کھانا سی پینٹ بورڈ پاندہ ہے، خدا سے کا کیڑا لباس پاندہ ہے پینٹ بورڈ بوسکی کا سنو چٹی کاٹن دو کو ہاتھنے کو بوسکی چمڑے کا لباس خاک سار کوئی پروٹو لوگ حقیقی توبہ بہتان خوش کرنا۔ خدا کا بندہ کہتا ہے اگر میں لوگوں کو خوش کرتا تو میں خدا کی خدمت میں جب نے خدمت میں لوگوں کو خوش کرنا چھاڑ دیتا ہے، پاہم کو رشتے دار ہے تو پاہم کیڑا کرتی دا یسوع خوش کرو ہاللیلویا ہاللیلویا۔ یسوع خوش کرو تو یسوع تاکہ زندگی جو خوشیاں لے کے آئے گا ہاللیلویا۔ یسوع نے جب پانی کا بپتسمہ لیا آسمان سے یہ آواز آئی یہ میرا پیارا بیٹا ہے اس سے میں خوش ہوں، کیونکہ اس نے وہ کلام کو کیا کیا پورا کیا۔ پانی کا بپتسمہ بہت سے لوگ خلاف ہیں، ڈینومینیشن خلاف ہے، پائی لوگ کام کی ہو گئے پہنا بپتسمے دیتی گئے پراہان بپتسمے دیتی گئے، اور پیارے دھرم بھائیوں ان کو خدا کی نجات میں شامل کر رہے ہیں ہاللیلویا ہاللیلویا۔ ان کو آسمان کی بادشاہی میں داخل کر رہے ہیں تاکہ یہ حقیقی پیدا کرے۔ یسوع مسیح نے کہا جاؤ سارے قرآن میں جا کے کی منادی کرو، توبہ کی منادی کرو، پانی کا بپتسمہ نہ لو، تو میں ایک تعلیم کرو کہ میں دنیا میں آخر تک تاکہ
साथ पतरस ने ये आवाज को सुना, जब वो कलाम सुना रहा था, एक ही वक्त में 3000 लोगों ने क्या की? तौबा की। और तौबा के बाद क्या किया? पानी का बपतिस्मा लिया। क्योंकि पहले पतरस बुजदिल थी, पहले पतरस की थी, जब यीशु मसीह ने तस्लीम दे रहे थे, रोकना पड़ता है। पहले कहता है मैं नहीं तेरा इनकार करांगा और मैं तो शिकते ना तेरा, मैं बहुत रोएगा। उनके मुर्द के बांग देने से तो 3 बार मेरा क्या करेगा? लेकिन जब उसने इरशाद आज़म को अपने अंदर लिया, उसने कहा जाओ सब लोगों को क्या बनाओ? शिकित बनाओ। उन्होंने बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से क्या हुए? बपतिस्मा दे। उनके ये तलीम थे, तलीम की बड़ी जरूरत है। निकी पिछले बार में सीधे का बता सकता है मेरे लोग जी, पिछले बार मेरे लोग कैसे बात करेंगे? तो मार्फत कितनी बजे तो मेरे लोग कितनी बजे तो बात होंगे? अगर मैं मार्फत ही बजे करा की यानी कि तलीम तो नॉलेज तो यीशु मसीह ने क्या बना की तो वो बपतिस्मा दे तो पहले वो की तो वो तलीम तो वो बपतिस्मा के बाद लेकिन लेने ने फिर उन्होंने की तो वो अभी अपने बपतिस्मे देने हैं। आज ही हमने बपतिस्मे के बारे में तलीम देनी शुरू की है। आज ही हमने हकीकी तौबा के बारे में ऑल्टर कॉल दी है कि कोई बहन या कोई भाई हकीकी तौबा करना चाहता है, यीशु को अपना निजात हिदा कबूल करना चाहता है, यीशु को आई लव यू बोलना चाहता है, आओ तौबा करो, हकीकी तौबा करो, पानी का बपतिस्मा लो। पतरस से ना करें हो गया, उन्हें जब एक बारी कलाम सुनाया 3000 लोगों ने की थी तौबा की थी। और यूहन्ना के बारे में आपको बताना चाहता हूँ, जब वो हकीकी तौबा की तलीम देता, भाषा ने कहा क्या छुपा रहे हो, तो मेरा की स्लोक है बता सकते हैं जी? कैसी मौत है वो बता सकता है? जो नाम है उसका सर, क्योंकि वो क्या करता था? हकीकी तौबा की मनाती करता था। पानी के बपतिस्मे की क्या करता था? उस बीवी ने जो अपने भाई की बीवी के साथ हरगिज़ रहता था, जब उसकी बेटी ने बर्थडे पर डांस किया, नाच गाना किया, तो भी कभी नाच उसने नाच ना किया और उसकी मां ने उसके कान में कहा गन्ना अस्त्रबाजी का सिर क्यों पुरानों ने की सी उन्होंने की सी उन्हें कहते भाषा में क्या है कि उन्हें आपके प्राणी बुढ़ी हुआ आपके कार, चाहे उनको आगे भट्टियों में डाला गया, चाहे उनको करते तेलों में डाला गया, चाहे उनको शेरों की मांग में डाला गया, लेकिन उन्होंने हकीकी तौबा की करेगी दी। उसने कहा यीशु को अपना निजात हिदा कबूल कर लो। खुदा भी यही कहता है, यीशु मसीह भी यही चाहता है कि जाओ सब लोगों को शिरक बनाओ, उन्होंने बाप, बेटा और रूह कुदस के नाम से क्या दो? पानी का बपतिस्मा दो। आज के कलाम के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। कितने बहन भाई पानी का बपतिस्मा लेना चाहते हैं? खड़े हो जाएं जो चाहते हैं कि मैं हकीकी तौबा की, शर्माना नहीं, शर्माना तुसी इतने शर्माओगे तो यीशु होते कहेगा ए बेटी में मैं जानता, फरिश्ता को कहेगा रोते जाइए जितने आगे थे आग और दान का बीच और वहां खंडक है। शर्माना नहीं। कलाम सुने किन्हें को समझाइए? सबको समझाइए, सब केड़ी तौबा करनी चाहिए। आपने पानी का बपतिस्मा लेना, खड़े हो जाए। और किस बहनों में से अगर कोई बहनों में से कोई पानी का बपतिस्मा लेना चाहता है जी, बहनों में से कोई और अगर कोई हकीकी तौबा करना चाहता है, जो यीशु को निजात इतना कबूल करना चाहता है, जो चाहता है कि मेरी आखिरत अच्छी हो, आपने भी भाई लेना, आपने भी जबरदस्ती जोरदार ताली, आपने भी बाजी लेना, बाजी आस्था चलती है। खुदा तो बड़ी बरकत देता है। तू पानी का बपतिस्मा ले, तू तो तेरा कराना निजात पाएगा। हालेलुया। 4 लोग प्रेज़ हालेलुया। इन 4 बहन भाइयों के लिए जोरदार ताली जिन्होंने आज यीशु को हकीकी निजात हिदा कबूल किया, हकीकी तौबा की। मैं आपको बताना चाहता हूँ खुदा के कलाम में लिखा है ज़मीन पर एक जान तौबा करती है ना, आसमान पर लश्कर हजारों लोग फरिश्ते जश्न करते हैं। हालेलुया। इस जान ने क्या की? जी भाई बाद में नाम तो बुला सकते हैं, निकी भाई मुझे आज के कलाम में विश्वास लगाता आपको बड़ी बरकत है।